यार ये लड़की कितनी ओवर है यार। रजब का नाम लेके कह रही है कि भी कट कर दो, मैंने इसका नाम नहीं था लेना, मेरे मुंह से गलती से निकल गया। अगर इसके नाम से इतनी नफरत है तो भाई इसके बारे में बार बार आके इंटरव्यू क्यों दे। कहती है मैंने 2.5-3 लाख रुपए इसको दिया था शॉपिंग के लिए, और कहती है कि मैं फेम हासिल नहीं थी करना चाहती, मैंने इसके खिलाफ आवाज उठाई है। तो क्या मैं बुरी हो गई हूँ? नहीं नहीं जनाब, आप बुरी नहीं हुई, आप बहुत अच्छी हैं। आपको नहीं था पता कि ये शादीशुदा है? पर से आगे कह रही है कि भाई उसकी शादी जबरदस्ती करवाई गई है, उसने मुझे बताया था कि मेरी शादी जबरदस्ती हुई है और मैं जो है ना इसको बहुत जल्द आके तलाक दे दूं और तुमसे शादी कर लूं, वो भी लव मैरिज वाली। फिर हम हंसी खुशी जो है ना अपनी जिंदगी गुजारेंगे और जिंदगी के लम्हात को जो है ना अपने व्लॉग में कैच करेंगे और फिर लोगों को दिखाएंगे कि देखो हम कितनी अच्छी जिंदगी गुजारे हैं, वो भी लव मैरिज, वो भी केक पेस्ट्री वाली। कहती है कि मैं इतनी प्यारी हूँ कि मेरी दोस्त की व्हाट्सएप के स्टेटस में इसने मेरी फोटो देखी और इसको बोला कि भाई मुझे इससे प्यार हो गया, मुझे जल्दी जल्दी इससे मिलवाओ। और दोस्त भी देखो कि अगले दिन ही इसको लेने आ गई और साथ ही ये इसके घर चली गई। इन दोनों ने आपस में मिला और ये बता रही है कि हम 4 जाते हैं और 4 दिन इकट्ठे रहे हैं, बीच में थोड़ी थोड़ी देर वो बाहर भी जाते थे, वो कुछ खाने पीने के लिए जाते होंगे, ऐसी बात है, ताकत की जरूरत पड़ती है। देखें जी, ये तो होगी एक अलग साइड। दूसरी साइड ये है कि यार आपको नहीं था पता कि ये शादीशुदा है, आपको नहीं पता कि भाई इसका बेबी होने वाला है, उसकी बीवी प्रेग्नेंट है और ये कह रही है कि उसकी तलाक हो जानी थी। भाई तलाक नहीं थी होनी, वो शादीशुदा है। लड़के इसी तरह बोल देंगे भाई तलाक तलूक हो जाएगी अगर वो आपसे मिला भी है तो। हाँ चलो मान लेते हैं मिला है, ठीक है, आपके कराची वाले घर में वो आके आपको मिला है, ठीक है, आपने 4 दिन 4 रातें इकट्ठे गुजारी, लेकिन ये जो स्टोरी आप सुना रहे हैं इसकी क्या गारंटी है कि ये बिल्कुल पक्का सच है, कि इसके अंदर कोई झूठ नहीं है। वो आपके साथ व्लॉग आपके साथ टिकटॉक बनाने आया और आपने फेम हासिल करने के लिए उसके ऊपर इल्जाम लगा दिया कि भाई इसने मेरे साथ यमन कटीटा किया। शायद इसने यमन कटीटा ना किया हो, आपने गलत इल्जाम उसके ऊपर लगा दिया कि इसने मेरे साथ यमन कटीटा की। देखिए यमन कटीटा अगर उसने आपके साथ किया होता तो सबसे पहले आपने जाके उधर जाके मेडिकल रिपोर्ट करवानी थी, मुलाजा पूरा करवू के तो फिर आपने आके टीवी के ऊपर रिपोर्ट दिखा के तो फिर आपने बोलना था कि इसने मेरे साथ यमन कटीटा किया, अब मैं इसको नहीं छोड़ू। तो फिर लोग भी मानते कि भाई ठीक है भाई यमन कटीटा हुआ है, रजब भाई ने गलत किया, लेकिन आपने कोई रिपोर्ट नहीं करवाई। अगर आप चाहें तो अभी भी करवा सकते हैं आप रिपोर्ट, क्योंकि 3 4 5 6 7 8 9 10 महीने तक भी यमन कटीटे की रिपोर्ट हो सकती है। जमाना बड़ा एडवांस हो चुका, सबसे पहले आप जाएं यमन कटीटे की जोन है ना रिपोर्ट करवा के लाएं, शायद आप सच्ची हो, ठीक है ना। तो फिर रजब भट्ट के ऊपर पूरा पूरा केस ठुकता है कि यमन कटीटा करके रजब भाई किधर भाग रहे हो, लंदन भाग गए हो। लंदन से भी जो है ना उसकी जान को अदाब डल जाएगा अगर आप सच्ची होंगी तो, क्योंकि फिर अवाम जो है ना नहीं बख्शती किसी को भी, भले वो पाकिस्तान में हो और भले वो लंदन में हो। एक तो ये लड़की जो उनसे ना 2-3 ही मेरी नजर में गुजरी है सोशल मीडिया के ऊपर, ये अपने साथ जातियां जुतियां करवा के साथ ही ऑर्डर कार्ड पकड़ती हैं और साथ ही सोशल मीडिया के ऊपर आ जाती है कि हमें इंसाफ दो। इंसाफ कैसे मिले भी, 4 आते हो, 4 दिन जब आप उधर थी तब उस टाइम नहीं आपने आके बोला कि रजब भाई आप इधर क्या कर रहे हैं, इधर क्यों आए हैं आप, ठीक है ना, इधर क्या लेने आए हैं, क्यों आए हैं आप इधर, ठीक है। और जब 4 आते हो, 4 दिन गुजार के वो चला गया अपने घर, तो उसके बाद उसकी वीडियोस जो है ना आपने सबसे पहले लीक की और आप उसके साथ बोल रहे थे कि ये मेरा जो है ना रजब मेरा ये है और रजब मेरा वो है और इसने मुझे 45 लाख की घड़ी दी है या 35 लाख की घड़ी दी है या 50 लाख की घड़ी दी है। जब वो आपको बड़े बड़े गिफ्ट दे रहा था आपके बकौल 50-50 लाख के, तो अगर उसने आपके साथ यमन कटीटा कर लिया तो आपको नहीं था पता कि वो इतने महंगे गिफ्ट क्यों दे रहा है, क्योंकि उसने आपके साथ यमन कटीटा करना। अगर वो इतने बड़े बड़े आपको गिफ्ट दे रहा है और आपके जेहन में अभी तक ये आया ही नहीं था कि इसने मेरे साथ यमन कटीटा कर जाना है, तो फिर यार आप नाकसुल अकल हो। फिर आपको मेरे ख्याल से नहीं पता है कि इतने बड़े बड़े गिफ्ट कोई गैर मर्द किसी गैर औरत को इसलिए देता है उससे कुछ ना कुछ हासिल हो जाए, ठीक है। सच कड़वा होता है, ठीक है, ये आपको चुभेगा लेकिन ये हकीकत यही है। जब मैं किसी को कोई चीज दूंगा या जो कोई मुझे कोई गिफ्ट देगा या कोई महंगी चीज देगा या तवक्को के बगैर देगा तो मुझे पता चल जाएगा कि यार इसे मुझसे कुछ चाहिए। अगर बेलौस आपने वो गिफ्ट दिए हैं, चलो अगर मैं तो मानता हूँ कि उसने अगर 50 लाख की आपको घड़ी दे दी और आपसे कुछ भी नहीं कहा, ठीक है, आपको ना शादी का बोला ना किसी और चीज का, यमन की टिटे का या कुछ भी नहीं, अगर यमन की टिटा कर लिया तो उसने अपनी वीडियोस लीक भी नहीं की, कुछ ऐसा वैसा बोला भी नहीं, आपको साथ ले लेके अपनी वीडियोस में घुमा भी नहीं भी यार, वो बड़ा फिर ठीक हुआ। फिर वीडियोस तो आपने लीक की, वीडियोस सबसे पहले आपने लीक की है, आपने बोला कि मैंने 50 लाख का 45 लाख की उससे घड़ी ली है, उससे ये लिया है। अब आप आके बोल रही हो कि मैंने 2.5 लाख रुपया उसे दिया है शॉपिंग के लिए, साथ पहले आप बोल रही थी कि भाई उसने मुझे दी है 35 लाख की घड़ी उसको। यार ये शुरुआत आपने की है और जब अवाम बोलना शुरू हुई है आपके खिलाफ कि भाई ये लड़की ऐसे बोल रही है, ये लड़की को ये मसला है, ये एवं ही है, जवलियां मार रही है, तो
اب آپ کو چپ رہ کے عوام میرے خلاف کیوں ہو گئی ہے؟ یار دیکھو، سب سے پہلے آپ کو اس گھر میں جانا ہی نہیں تھا چاہیے، ٹھیک ہے؟ اگر آپ چلی بھی گئی ہیں تو اس کے ساتھ ایک دو دن میں اتنا فرینک ہونا ہی نہیں تھا چاہیے، ٹھیک ہے؟ اور اگر آپ فرینک ہو بھی گئی ہیں تو پھر اس کے ساتھ پیار محبت شادی شدی کی باتیں 3 دن میں ہی ہو گئی ہیں آپ کی اس کے ساتھ ہے۔ مجھے تو یہ بات نہیں سمجھ آتی کہ آپ 3 4 دن اس سے ملی اور بات شادی تک پہنچ گئی ہے، اور اتنا ہائی لیول کی گفتگو آپ کی ہو گئی ہے کہ بھئی اب آپ کی شادی ہونے لگی اور اس کی پہلی بیوی کو طلاق ہونے لگی، اور اتنی راز و نیاز کی باتیں وہ 4 دن کے بیچ ہی آپ کے ساتھ کر گیا، میری سمجھ میں نہیں آتا۔ پھر وہ چلو چلا گیا، یمن کی ٹیٹا آپ کے ساتھ ہو گیا، آپ نے یمن کی ٹیٹا کی ویڈیوز بنا لینی تھی، آپ نے جو سے نا اس کے ساتھ لائیو گفتگو ریکارڈ کر لینی تھی جب وہ آپ کے ساتھ یمن کی ٹیٹا کر رہا تھا۔ آپ تو صرف یہی ویڈیوز اپلوڈ کر رہی ہیں نا کہ بھئی آپ کے ساتھ بیٹھی ہوئی ہیں، یا وہ آپ جس گھر میں ہیں وہ صوفہ اس گھر میں ہے، جس سے گھر میں وہ ہے وہ صوفہ اور وہ بیڈ اس گھر میں ہے، آپ کٹھے تھے، ٹھیک ہے؟ اب آپ اس کے اوپر الزام لگا رہی ہیں کہ بھئی اس نے میرے ساتھ زیادتی کی ہے، میں اس لیے آواز اٹھا رہا ہوں۔ 4 دن میں جو لڑکی اتنی فری ہو جائے، اتنی فری ہو جائے، پھر وہ مجھے نہیں سمجھ آتا کس نے زیادتی کی ہے۔ تو ویڈیو جو آپ نے اپلوڈ کی تھی، آپ نے فیم حاصل کرنے کے لیے کی تھی، ٹھیک ہے؟ آپ کا کیا پلان تھا؟ اب آپ اس پلان سے تھوڑا سا ڈگمگا گئی ہیں کیونکہ عوام آپ کے خلاف ہو گئی ہے۔ اپنے ویڈیو کے اوپر آتے سال ہی پہلے بولا کہ میں نے گفٹ شپس لی ہیں، ساتھ ہی آہستہ آہستہ جون سے نا آپ اس کے خلاف ہوتی گئی ہیں، کیونکہ آپ کو فیم مل رہا تھا، جگہ جگہ پہ آپ کے انٹرویوز ہو رہے تھے، وہ آپ کو اچھا لگنا شروع ہو گیا تھا کہ یار یہ تو میں ہر چینل والا، ہر یوٹیوبر، ہر انسٹاگرامر، ہر سنیپ چیٹ مجھے جون سا نا ٹک ٹاکر پکڑ رہا ہے اور میرا انٹرویو کر رہا ہے، میں اتنی فیم ہو گئی ہوں۔ تو آپ نے اسے کنٹینیو رکھنے کے لیے جون سا نا اس کے اوپر الزامات لگانے شروع کر دیا تاکہ میں ان رہوں گیم کے اندر، ٹھیک ہے نا؟ مجھے تو حقیقت یہ لگ رہی ہے۔ اور جون سے نا اتنی جلدی فری ہونے والی لڑکیاں جو سے ہوتی ہیں نا، بھلے وہ کوئی بھی ہو، ٹھیک ہے نا، جس نے 1 2 دن کے اندر ہی شادی تک پہنچ جانا ہے اور شاپنگ اور کیا کیا کچھ ایک دوسرے سے بول دینا ہے، تو وہ میری نظر میں جو نا اچھی نہیں ہوتی ہیں۔ ہر بندے کو ایک لمٹ میں رہنا چاہیے۔ اگر آپ کو اپنا اتنا ہی تھا تو آپ ادھر لینے کیا گئی؟ اور اگر آپ ادھر لینے بھی گئی تھی کچھ تو اس کے ساتھ ٹک ٹاک ٹک ٹاک بنا کے چلی جاتی، اور اگر اس نے آپ کو شادی کا بولا بھی تھا تو آپ کہتی کہ بھئی پہلے رشتہ بھیجو، اپنی بیوی کو اگر رکھنا ہے تو رکھو، نہیں رکھنا اگر تم چاہتی کہ وہ اپنی بیوی کو رکھتا تو تم کہتی کہ چلو بھئی اور نکاح کریں اور چلے ہیں۔ آج آپ کے ہاتھ میں جون سے نا نکاح کا سٹام، نکاح کا پیپر ہوتا تو پھر آپ کی بات کچھ اور ہوتی۔ آپ کے ہاتھ میں کچھ بھی نہیں ہے، نہ نکاح کا پیپر ہے، نہ کوئی پکا ایویڈنس ہے، نہ کوئی پکی ویڈیو ہے، تو آپ ایویں کسی کے اوپر الزام لگائی جائیں، یہ بھی اچھی بات نہیں ہوتی، ٹھیک ہے نا؟ آپ یون سے نا اب بے فضول باتیں کر رہی ہیں، لوگ آپ کا انٹرویو لے رہے ہیں، آپ اور زیادہ بدنام ہو رہی ہیں۔ اس سے پہلے کہ آپ ایکسٹرا بدنام ہو جائیں، آپ اس کو یہیں پہ ختم کریں اور اپنا کام کریں اور اسے اپنا کام کرنے دیں۔ نہ تو اس نے بیوی کو میرے خیال سے اپنی طلاق دینی ہے، وہ اچھے بھلی اپنی لائف گزارا ہے، وہ لندن میں ہے، وہ کسی اور مصیبتوں میں پھنسا ہوا ہے، اس کی بیوی نے پیچھے سے بیبی کیا ہے، ماشاءاللہ اس کا ایک بہت پیارا بیبی ہوا ہے، لڑکا ہوا ہے، تو وہ اپنی لائف میں صحیح ہے، ٹھیک ہے؟ ایک دوسرے سے ویڈیو پہ بات کر رہے ہیں، ہنسی خوشی آپ کی اپنی لائف گزار رہے ہیں، بس آپ ہی بیچ میں آ کے کہہ رہی ہو کہ اس نے مجھے ایسے کیا اور اس نے مجھے ایسے کیا اور اس نے ایسا وعدہ کیا اور اس نے مجھ سے شادی کا وعدہ کیا۔ تو اگر اس نے شادی کا وعدہ کیا تھا تو آپ نے بولنا تھا کہ میرے سے ادھر ہی شادی کرو، اور اگر اس نے بولا تھا کہ میں بعد میں کر لوں گا تو آپ نے کہنا تھا کہ جب پہلے بعد میں جب شادی کرنے آپ آؤ گے تو تب کی تب دیکھی جائے گی، اللہ حافظ، میں چلی اپنے گھر، ٹھیک ہے نا؟ تو ویڈیو زیادہ لمبی ہو رہی ہے، امید ہے آپ سب لوگ سمجھ گئے ہوں گے۔ اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک شیئر اور کمنٹ کیجیے، اور اگر آپ کو میری ویڈیو بہت زیادہ پسند آئی ہے تو بیل آئیکن بٹن کو بھی ضرور دبا دیجیے گا۔ اگر آپ کو میری ویڈیو کے بارے میں کوئی بات چیت کرنی ہے تو کمنٹ میں ضرور پوچھیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔